ट्रांजिट सिस्टम नहीं है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट उस तरीके से नहीं है, तो अब ऐसे में लोगों का सहारा जी ये चिंची रिक्शा भी थे, तो अब किया क्या जाएगा? अब किया क्या जाएगा ये तो हम पूछेंगे तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। सादिया साहिबा अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग आवर प्रोग्राम। सबसे पहले तो शहर कायद में ऐसे खौफनाक वाक़यात तवातुर से हो रहे हैं जिनको देख के दिल दहल जाता है, और इनका तदारुक कैसे मुमकिन है, और इस हवाले से सूबाई और जो मुतल्लिका इदारों के पास कोई हिकमत अमली है तो हमें उस हवाले से भी अपडेट करें। थैंक यू वेरी मच सदर फॉर साइम, आप दोनों को भी गुड मॉर्निंग। आपको पता है कि कराची में बड़े पैमाने पर एक्सीडेंट रिपोर्टिंग हो रही थी, और जिसकी वजह से कीमती जानों का नुकसान हुआ। तो उस वक्त एक कमेटी बनाई गई थी जिसको सीएम साहब खुद मॉनिटर कर रहे थे, और उन्होंने कहा था कि जी मुझे मुख्तलिफ तजावीज़ दी जाए कि जिस पर कराची के ट्रैफिक मैनेजमेंट को ठीक किया जा सके। अच्छा, जो बिल्कुल ठीक है, बहुत बड़ी तादाद में ये चिंची या 5 सीटर या 4 सीटर रिक्शा जो थे वो शहर में, एक तो पहली बात ये है कि इनका जो ये जिस रूटों पे ये चलते हैं वो लीगलाइज नहीं है, वो ये खुद ही चलाते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से इनको कोई परमिशन नहीं है, कोई इनको। अच्छा, दूसरा जो मसला है कि इनके जो ये किराया चार्ज करते हैं वो भी कोई मैकेनिज्म नहीं है। आपसे 10 रुपए ले लेंगे, मुझसे 50 रुपए ले लेंगे। और दूसरा सबसे बड़ा मसला ये कि कराची की ट्रैफिक की रवानी में, क्योंकि ये एक साथ बहुत सारे एक जगह खड़े करके अपना बस, जैसे बस स्टॉप होता है, ऐसे इन्होंने सादिया साहिबा अब कोई कराची के लिए मैस ट्रांजिट सिस्टम तो है नहीं, बहुत इतना बड़ा तबका है जो कि इन रिक्शों पे, इन चिंचियों के ऊपर इन्हिसार कर रहा है। बच्चों की तादाद है, स्कूल कॉलेज गोइंग यूनिवर्सिटी गोइंग तलबा हैं और ऑफिस गोइंग खवातीन हैं, तो उनके लिए फिर क्या मुतबादिल होगा? देखें, पीपल बस सर्विस इन तमाम रूटों पे, जिन रूटों पे ये बंद हुए हैं, पीपल बस सर्विस, पिंक बस सर्विसेज खवातीन के लिए इन रूट्स पे चल रही है। उनकी तादाद, साहब कहते हैं 3 करोड़ की आबादी का ये शहर है, तो आपके ख्याल में इस वक्त जो पीपल्स बस सर्विस है वो 3 करोड़ आबादी का जो एक कम्यूट सिस्टम है, या उनको जो एक अपने ऑफिस जाना है, घर आना है, वो बोझ उठा सकती है? सदफ, मेरी बात ही नहीं पूरी हुई थी, आपने मुझे मेयर साहब की बात बता दी। बिल्कुल, मैं तो मानती हूँ कि 3 करोड़ की आबादी है इस शहर की। बिल्कुल आपकी बात सही है कि जो इस वक्त रूट्स पर बसेस हैं वो कम है, लेकिन इस बजट में तादाद बढ़ाई जा रही है। मेरा ख्याल से कल ही शायद मिनिस्टर साहब ने ये बात कही है कि 500 नई बसेस जो हैं वो ऐड की जा रही हैं मजीद कराची के लिए। तो सिस्टम को बेहतर किया जा रहा है। बाकी रेड लाइन का मंसूबा हम चाहते हैं जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। मुझे कहेंगे कि मैं आपको टोक रही हूँ, आप जल्द अज जल्द कहती हैं, और बार बार जब इससे सवाल होता है, मेयर कराची ऑन रिकॉर्ड है, वो कहते हैं 2 साल से पहले मुकम्मल नहीं हो सकता। मेरा सवाल है क्यों? जब हम लाहौर में देखते हैं कोई इसी तरह का प्रोजेक्ट आता है, 11 महीने में, 1 साल में, 6 महीने में पूरा हो जाता है। हम इस्लामाबाद में देखते हैं, यहाँ पर क्यों 2 साल? और 2 सालों में शहरियों को जिन अजियत का सामना है, आप कभी उन रोड्स पर जाकर देखें जहाँ पर काम हो रहा है, कितनी मुश्किलात हैं लोगों को। देखें, जहाँ भी तरक्याती काम होते हैं बिल्कुल लोगों को तकलीफ होती है। लोग दावा करते हैं कि जी जब कराची में ग्रीन लाइन बस बनी, जो कि फेडरल गवर्नमेंट ने बनाई थी, उसको 5 साल का कलील अरसा लगा था। अच्छा, अब आप कहती हैं कि जी रेड लाइन में हमने डिले किया। रेड लाइन की पहले एएसएफ ने, सिविल एविएशन ने सिंध गवर्नमेंट को एनओसी दी कि आप काम कर लें, ठीक है, और अब वो एनओसी इस वक्त कैंसिल हो गई और वो काम रुक गया है उस सेक्शन पे। तो देखे ना, जो मैं बात करती हूँ, जो शायद लोगों को बुरी लगती है, कि जो मेयर कराची है वो 22% शहर की आबादी का एडमिनिस्ट्रेटिव हेड है। बाकी इस शहर में फेडरल इदारे जो हैं, जिसमें 5 कंटोनमेंट बोर्ड्स हैं, केपीटी है, सिविल एविएशन है,
ریلوے ہے، یہ سب پانچوں کے یہ جو باقی ایک منٹ سعدیہ لوگوں کو حکومت سندھ نظر آتی ہے، ان کو یہ ڈپارٹمنٹ جواب دے نہیں ہے، وہ ٹیکس آپ لوگوں کو پے کرتے ہیں تو وہ جواب بھی پھر آپ سے مانگتے ہیں۔ وہ بالکل آپ کی بات صحیح ہے، میں اس سے انکار ہی نہیں کر رہی کہ ہم نے جواب دینا ہے کیونکہ حکومت ہماری ہے، صوبہ ہمارا ہے۔ بات میں یہ کر رہی ہوں کہ ایڈمنسٹریٹو انڈر ہونا چاہیے ان اداروں کا۔ یہ ادارے بھی تو اسٹیک ہولڈر ہے نا اس شہر کے، ان کو بھی اپنے فرائض انجام دینے چاہیے۔ یہ بھی تو یہ انفراسٹرکچر کیا گیا، کوئی کوآرڈینیشن کی کوشش کی گئی مسئلے کو حل کرنے؟ جی بالکل کوآرڈینیشن کی کوشش کی گئی، جیسے پرسوں رات کو ملینیم مال میں آگ لگی، 200-250 دکانوں کا لوگوں کا نقصان ہو گیا۔ ہم کے ایم سی کہہ سکتا تھا، سندھ گورنمنٹ کہہ سکتا تھا کہ جی وہ فیصل کنٹونمنٹ کا علاقہ ہے، ہم کیوں آگ بجھائیں؟ نہیں، کے ایم سی کی 14 گاڑیاں لگیں، 4 گھنٹے کے اندر آگ بجھائی گئی۔ فیصل کنٹونمنٹ آن گراؤنڈ کہیں نہیں۔ لیکن مجھے بتائیں آگ کیوں لگی؟ سیفٹی میجرز نہیں تھے، فائر الارم نہیں تھا، شارٹ سرکٹ کی وجہ سے؟ اس سے 1 سال پہلے آر جے مال میں بھی ایسے ہی ہوا تھا، اور یہیں پر بیٹھ کے ہمارے ادارے ہمیں یہ بتا رہے تھے جی اب تمام مالز کا انسپیکشن ہوگا، تمام بلڈنگز کا انسپیکشن ہوگا، جن کے پاس یہ سیفٹی میجرز نہیں ہوگے ان کے اوپر فائن ہوگا۔ لیکن آج ایک اور آگ لگ گئی ہے اور وہی مسائل ہیں جو 1 سال پہلے ہم ڈسکس کر رہے تھے۔ اچھا، میں وہی بات کر رہی ہوں نا آپ سے کہ آر جے مال میں جب آگ لگی تھی تو فیصل کنٹونمنٹ کو ایکٹیو ہونا چاہیے تھا نا، کہ جو ان کی حدود میں کمرشل بلڈنگز ہیں یا ریزیڈینشیل بلڈنگز ہیں ان کو انہوں نے کچھ نہیں کیا، اور کل رات کو جو ہے پھر پرسوں رات کو ملینیم مال کے کنٹرول روم میں آگ لگ گئی۔ انسپیکشن کس کی ذمہ داری ہے؟ انسپیکشن ظاہر سی بات ہے فیصل کنٹونمنٹ بورڈ کی ذمہ داری ہے، وہ ٹیکس کلیکشن کر رہے ہیں وہاں پر، ان کی ذمہ داری ہے۔ جو سندھ حکومت کے انڈر اور کے ایم سی کے انڈر بلڈنگز ہیں ان کی انسپیکشن ہو رہی ہے، انشور کیا جا رہا ہے جن بلڈنگز میں فائر سیکیورٹی سسٹم نہیں ہے اس کو وہ کیا جائے۔ بار بار میں یہ بات کرتی ہوں، اس میں کوئی نہیں ہے کہ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، دیکھیں نا کنٹونمنٹس بھی تو اس صوبے کا انفراسٹرکچر استعمال کر رہے ہیں نا، تو ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ آپ ان روڈز پر آ جاتے ہیں جو آپ کے انڈر ہیں، اور پھر تو ہم میئر کراچی کو میئر کراچی نہ کہیں، پھر میئر کے ایم سی ہم انہیں کہہ دیں، کیونکہ آپ نے کہا 22% جو ہے ان کے اختیار میں ہے، اور اگر پرانے میئرز جو دوسری پارٹیوں سے جب وہ بے اختیاری کا دعویٰ کرتے تھے تو پھر آپ لوگ ان پہ تنقید کرتے تھے، تو آپ اور وہ ایک سیم ہی کہتے ہیں نا ایک ہی کشتی کے سوار ہیں۔ وہ یہ کہتے تھے جو پچھلے میئرز تھے دوسری پارٹیوں سے، وہ یہ کہتے تھے کہ جی ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، اور انہوں نے وہ بہت سارے کام نہیں کیے۔ مرتضیٰ وہاب یہ بات نہیں کرتے، میں یہ کہہ رہی ہوں ایڈمنسٹریٹو اختیار کہ یہ شارع فیصل انڈر کراچی کنٹونمنٹ ہے، فلاں جگہ ڈی ایچ اے ہے، فلاں جگہ سی بی سی ہے، میں اس اختیار کی بات کر رہی ہوں جو انڈر ون امبریلا آنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، چلیں سعدیہ جاوید صاحبہ، بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا، اینڈ دین اگین